अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हमाद सुहेल। आज एक बार फिर एक अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अफ़गानिस्तान में तालिबान। जी हां, आज का मेरा मौजू यही है कि अफ़गानिस्तान में तालिबान के आ जाने के बाद पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा, पाकिस्तान के हालात कैसे होंगे और कौन कौन सी चीज़ें इस वक्त असरअंदाज कर रही हैं अफ़गानिस्तान में मेन पावर होल्डर क्या है और उस पावर होल्डिंग के बाद पाकिस्तान में अमन व अमान के हालात कैसे होंगे। जी हाँ, लोगों के दिलों में ये बहुत डर व खौफ है और ख़बरों का तासुर भी कुछ इसी तरीके से बनाया जा रहा है कि अगर अफ़गानिस्तान में तालिबान आ गए तो पाकिस्तान के हालात ख़राब हो जाएंगे। जी हाँ, लेकिन मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि ऐसा होगा। इसके पीछे कौन सी वजूहात है, कौन सी बातें हैं जो मैं आपको आज बताना चाहता हूँ और आप पे छोड़ दूँगा कि आप उस पर गौर फ़िक्र करें और सोचें कि क्या ऐसा मुमकिन है या नहीं है। जी हाँ, मेरे पास जो भी चीज़ें हैं या जो कुछ भी मैं सोचता हूँ मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा और आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि मैं किन वजूहात की बिना पर ये बात आपसे कर रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान में अगर तालिबान आ गए तो उसका पाकिस्तान के अमन व अमान पे असर पड़ना काफ़ी मुश्किल है। जी हाँ, तो सबसे पहले मैं आपको ये बात बताऊँ कि ऐसा एक दिन में नहीं हो रहा कि तालिबान एक दिन पहले अफ़गानिस्तान में बहुत अमन व अमान था और अगले दिन ही तालिबान आ गए। तो काफ़ी पुरानी लड़ाई है और काफ़ी वक्त से चलती हुई आ रही है। अमेरिका के बिल्कुल विड्रॉल करने के बाद तालिबान को फ्री हैंड मिला और तालिबान जो हैं वो अफ़गानिस्तान पे तकरीबन पूरा ही काबिज़ हो गए हैं। कल जब आप उठेंगे ये वीडियो देख रहे होंगे तो हो सकता है कि अफ़गानिस्तान काबुल पे भी काबिज़ हो चुके हों और लोगों के दिल में ये बहुत डर व खौफ है। बहुत लोग इस बात से परेशान हैं कि इसके बाद क्या पाकिस्तान के अमन व अमान पे असर पड़ेगा। तो जी, मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता। मैं इस बुनियाद पे ऐसा कह रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान की जोग्राफ़ी में अगर आप देखें तो चंद बड़े ममालिक में से रशिया, चाइना, पाकिस्तान और ईरान है। इन मुल्कों की इंटेलिजेंस इतनी कमज़ोर नहीं है कि इन मुल्कों की इंटेलिजेंस को बिल्कुल भी ऐसा मालूम नहीं था कि अफ़गानिस्तान में एक बार फिर से तालिबान आ जाएंगे। तो हर मुल्क ने अपनी अपनी तैयारी पहले से कर रखी थी। जी हाँ, ईरान, चाइना, रशिया, पाकिस्तान पहले से ही तैयार थे और अब आने वाले वक्त में तालिबान को एज अ वॉर नहीं देखा जाएगा, तालिबान को एज अ डायलॉग पावर स्टेट देखा जाएगा। जी हाँ, आने वाले वक्त में जो तालिबान से यानी कि जो अफ़गानिस्तान में पावर होल्डिंग है उनसे जो जल्दी डायलॉग कर लेगा वो ज़्यादा बेनिफिट में रहेगा। जी हाँ, इससे मुंसलिक कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो मैंने देखी हैं यहाँ पर। तो जी हाँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ईरान क्या कहता है। ईरान आस्क तालिबान टू इंश्योर सेफ्टी ऑफ डिप्लोमेट्स इन हेरात। ठीक है, और इस किस्म की दूसरी ख़बरें जो आप ईरान से रिलेटेड देख रहे होंगे, कहीं भी ईरान ने ये नहीं कहा कि मैं काउंटर अटैक करूँगा। ठीक है, हर कोई ईरान की तरफ से डायलॉग्स की ही बात आ रही हैं और उनसे पूछा जाए। दूसरी तरफ चाइना सबसे बड़ी पावर, तो चाइना की भी तरफ से कुछ इसी किस्म की ख़बरें आ रही हैं कि चाइना भी तालिबान पे काउंटर अटैक की बात नहीं कर रहा, वो भी डायलॉग की ही बात कर रहा है। जैसा कि आप यहाँ पे कुछ ख़बरों को ख़ुद भी पढ़ सकते हैं अगर थोड़ा सा वक्त दें। उसके बाद तालिबान और पाकिस्तान। जी हाँ, पाकिस्तान ने भी किसी किस्म के काउंटर अटैक की बात नहीं करी। तालिबान पे पाकिस्तान भी डायलॉग की ही बात कर रहा है। और उसके बाद इंडिया। जी हाँ, इंडिया से मुंसलिक आप ख़बरें पढ़ सकते हैं कि इंडिया का क्या मौक़िफ़ है इन दिनों में तालिबान के बारे में। उसके बाद रशिया, जिन तालिबान की सबसे पहली जंग ही रशिया से हुई थी, तो रशिया के पास तो ये सुनहरी मौका था कि वो तालिबान से बदला ले सके। लेकिन रशिया भी इस वक्त क्या बात कर रहा है वो आप यहाँ पर ख़ुद पढ़ सकते हैं। जी हाँ, आपका इसको ख़ुद पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है कि रशिया इस वक्त क्या कह रहा है तालिबान के बारे में। दूसरी जानिब USA, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो ख़ुद अफ़गानिस्तान से निकला और इस वक्त तालिबान से मुज़ाकरात की ही बात कर रहा है, वो अब तालिबान पे दोबारा काउंटर अटैक की बात नहीं हो रही। उसके बाद पूरी दुनिया के किसी भी मुल्क ने अफ़गानिस्तान में दोबारा पावर होल्डिंग जब तालिबान ने ले लिया, इस वक्त तालिबान ले रहा है, तो कोई भी मुल्क काउंटर अटैक की बात नहीं कर रहा। हर मुल्क जो है वो डायलॉग की ही बात कर रहा है कि और जो तालिबान के यानी कि जो अफ़गानिस्तान के करीबी ममालिक हैं या हमसाया ममालिक हैं, वो तो बिल्कुल भी तालिबान पे किसी भी किस्म के काउंटर अटैक की बात नहीं कर रहे। वो यही चाह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में जिस किसी की भी पावर हो,
ادھر وہ افغان گورنمنٹ ہو یا طالبان ہو، ان سے ڈائلاگ ہو اور ڈائلاگ کے ذریعے اپنے ملک کو کسی بھی قسم کے آنے والے خطرے سے بچایا جا سکے۔ جی ہاں، ہر ملک نے اپنی اپنی تیاری پہلے سے ہی کر رکھی تھی، تو اس لوگوں کے دلوں میں جو اس بات سے منسلک پریشانی ہے کہ اگر افغانستان میں طالبان آ گئے تو اس کا ہمارے یعنی کہ دوسرے ممالک میں کہ ٹیررزم میں یا امن و امان میں کسی قسم کا جو ہے وہ فرق پڑے گا۔ جی بالکل، ایسا مجھے بالکل بھی نہیں لگتا کہ اس قسم کا کوئی فرق پڑے گا۔ ہر ملک میں جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ ویسی ہی رہے گی، اور ہر ملک نے اپنے ایکسٹرنل ایشوز کو پہلے ہی ریزولو کر کے رکھا ہے۔ جیسے کہ اس وقت دیکھ سکتے ہیں، آپ کو اب سب کو پتہ ہوگا اس بارے میں کہ پاکستان پہلے ہی اپنی پاک افغان بارڈر پہ فینسنگ کر چکا ہے۔ جی ہاں، پاکستان نے موقع نہیں دیا اپنے آپ کو کہ کسی قسم کا موقع افغانستان کی طرف سے نہ دیا کہ پاکستان کسی بھی قسم کی بارڈر پہ کمی بیشی کوئی چھوڑے۔ تو پاکستان طالبان کی پاور ہولڈنگ سے پہلے ہی جو ہے بارڈر کو سیل آؤٹ کر چکا ہے۔ سیم ایران بھی بہت سارے سٹیپس اٹھا چکا ہے، اور سارے ممالک جو ہیں وہ ممالک جو افغانستان کے قریب ہیں، جن کے روٹس کا تعلق کسی نہ کسی طریقے سے افغانستان سے ہے، جن میں سے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا، جیسے ایران، افغانستان، تاجکستان، قزاقستان، ازبکستان، پاکستان، چائنا، رشیا، جو ممالک افغانستان سے جڑتے ہیں، وہ اس وقت جس بھی چیز کی پاور ہولڈنگ افغانستان میں ہوگی، اس سے کسی بھی قسم کا کاؤنٹر اٹیک یا کسی بھی قسم کی لڑائی نہیں چاہتے۔ جی ہاں، وہ ممالک کسی بھی قسم کی لڑائی نہیں چاہتے، اور ہر ملک اپنے اپنے حساب سے جو کوئی بھی افغانستان میں پاور ہولڈر ہوگا، یہ سب ڈائلاگس ان پروسیس ہیں، یہ ڈائلاگ چل رہے ہیں، تو یہ کافی اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، نہ کہ یہ کوئی ایسی چیز ہے جو ایک دن میں ہو رہی ہے یا اچانک ہوئی ہے۔ جن لوگوں کی اس موضوع پر نظر ہے، ان لوگوں کو اس بات کا بخوبی پتہ تھا کہ امریکہ کے افغانستان سے جانے کے بعد کیا ہوگا۔ اگر آپ ماضی میں بھی دیکھیں، جب امریکہ نارتھ کوریا، ساؤتھ کوریا سے گیا، اس کے بعد جب امریکہ ویتنام سے گیا، اور کسی دوسرے ممالک سے جب امریکہ گیا تو وہاں کا کیا حال ہوا، تو سب کو امید تو یہی تھی کہ جب افغانستان سے بھی امریکہ جائے گا تو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھے گا، اور ایسا ہوتا نظر آ رہا ہے۔ امید ہے کہ کل صبح کی خبریں اس بات کی تصدیق کر چکی ہوں گی۔ تو آپ کی توجہ صرف اسی بات پہ دلانی تھی، اور کہ یہ سب کچھ ایک دن میں نہیں ہوا، ٹھیک ہے، اور جو کچھ بھی ہوا ہے اس پہ رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہتری یہی ہوگی کہ ہر ملک اپنے اپنے حساب سے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے ڈائلاگس کریں اور اپنے آپ کو پہلے سیکیور کریں۔ تو جی ہاں، اور اس کے ساتھ کچھ اہم چیزیں آپ کو اور دکھانا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں جن کا تعلق ڈائریکٹ جو ہے وہ افغانستان سے ہے یا افغانستان کے قریب سے۔ سی پیک جو پاکستان سے گزر رہا ہے وہ بھی افغانستان کے قریب سے ہی گزرتا ہے۔ اسی طرح چابہار ایران کا پروجیکٹ، جو چابہار پورٹ ہے، یہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، چابہار پورٹ پہ جو انڈیا کی انویسٹمنٹ ہے، صحیح، اس کا بھی تعلق، کافی گہرا تعلق جو ہے وہ افغانستان سے ہے۔ تو آنے والے وقت میں افغانستان میں بہت ساری ڈیولپمنٹس اور بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہوں گے جو افغانستان سے ہو کر گزریں گے، جن میں گیس پائپ لائنز، روٹس اور سی پیک جو افغانستان کے قریب سے ہی گزر رہا ہے۔ تو یہ کافی آنے والے وقت میں افغانستان میں بہت ساری ڈیولپمنٹس آپ کو نظر آئیں گی، اور آپ کو بالکل ایک الگ رخ اور ایک الگ نظریہ نظر آئے گا افغانستان کی گورنمنٹ کا، جو بھی آنے والے وقت میں ہوگی، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے اور یہ وقت کی ضرورت ہے۔ اگر اب بھی افغانستان نے ایسا نہیں کیا تو آنے والے وقت کس تباہی کی طرف لے جا سکتا ہے، اس بات کا تو ہر کسی کو اندازہ ہے، اور جو تھوڑی بہت امید ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ اس فقیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔